चैनल जैन रिएक्शन में आपका स्वागत है। मैं लाया हूँ आज खाना काबा की एक ऐसी वीडियो जिसमें इच्छाधारी नागिन नमूदार हुई और अल्लाह ताला का फिर उस पर अजाब कैसे आया। ये बात है उन दिनों की कि एक अल्लाह वालों से उसकी मुलाकात हुई। आइए इस वीडियो को हम पूरा देखते हैं। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है किसी ना भूलें। अरे दोस्तों, खाना काबा में हुई हिंदू नागिन नमूदार। ये बात है कुछ अरसे पहले की, जब सहने हरम में हिंदू नागिन नमूदार होकर अपने भगवानों की जय जयकार करने लगी। तो फिर ऐसा करिश्मा हुआ कि जिसे दुनिया ने देखा और आप भी देखकर कानों को हाथ लगाकर सिजदे में गिर पड़ेंगे कि जब कोई मुशरिक अल्लाह के घर आकर कुफ्र बकता है तो फिर कैसे उस पर फौरी अजाब नाजिल किया जाता है। ये वीडियो अगर आप मुकम्मल देख लेंगे तो ही सब जान पाएंगे, और अगर आप स्किप कर देंगे तो ऐसी बात को स्किप करेंगे जो आपको हकीकत से आशना कर सकती है। इसलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जल्दी से कंफर्म कर लें, क्या आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है? नहीं तो फौरी सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मौसूल होता रहे। तो आइए आगाज करते हैं आज की वीडियो का। दोस्तों, सदियों पहले की बात है, तब लोग महीनों में पैदल चलकर या समंदरी सफर करके काफिलों की सूरत में हज और उम्रे के लिए मक्का मुकर्रमा जाया करते थे। उस साल भी मुख्तलिफ मुल्कों से लोग उम्रे की सआदत के लिए खाना काबा पहुंच चुके थे कि तभी भारत से आए हाजियों के काफिले में से एक औरत ने एक तमाशा शुरू कर दिया। पहले तो लोगों को समझ ही नहीं आ पाया कि ये क्या कर रही है, और जब आया तो वो सब तिल मिला उठे। हुआ कुछ यूं दोस्तों कि उम्रा अदा करने के बहाने से एक औरत मुसलमानों का भेष बनाकर आई थी, जो असल में हिंदू थी और उसकी नीयत कुछ और थी। वहीं पर उम्रा अदा करने के लिए आए एक बुजुर्ग हस्ती भी मौजूद थे, जिनका नाम हजरत साबिर कलेरी रहमतुल्लाह अलैह था, और ये कलेर शरीफ से आए थे। विलायत के दर्जे पर फाइज थे। इन्हें तारीख में साबिर पिया के नाम से भी जाना जाता है। हजरत साबिर पिया अपनी इबादत में मशगूल थे कि तभी वहां एक शोर उठा। सफा और मरवा की पहाड़ी पर वो औरत खड़ी हाथ में किताब खोले कुछ बुलंद आवाज में पढ़ रही थी। लोगों को पहले तो कुछ समझ ना आया कि ये क्या पढ़ रही है कि इसी असना में हजरत साबिर पिया भी वहां पहुंच गए। वो गीता पढ़ रही थी। साबिर पिया को देखकर उसने अपने भगवानों की जय जयकार करना शुरू कर दी। उस पाक जगह दोस्तों, ऐसी हरकत यानी अल्लाह के घर आकर गैरुल्लाह का नाम पुकारने के लिए बड़ी हिम्मत चाहिए थी, जो हिम्मत उस बदबख्त औरत ने की थी। इससे पहले कि लोग आगे बढ़ते, साबिर पिया ने उस औरत को ललकारा कि ऐ बदबख्त काफिर औरत, मैं तुझे पहचान गया हूं। उस औरत ने कहा कि तू मेरे बीच में मत आई हो, वरना। बाबा जी ने ललकार कर कहा कि वरना क्या कर लेगी तू, जबकि तू अपने असल रूप में भी नहीं है। पहले अपने असल रूप में तो आ। ये कहना था दोस्तों कि उस औरत का जिस्म सांप की शक्ल इख्तियार कर गया, धड़ सांप का और चेहरा इंसान का। वहां देखने वालों की चीखें निकल गईं, क्योंकि ऐसा मंजर किसी ने पहले नहीं देखा था। बाबा जी बोले कि तू जिस नीयत से आई है, बदबख्त, तेरा जादू यहाँ इस पाक जगह नहीं चल सकता और न इन मुसलमानों पर चल सकता है। तूने अपनी मौत को खुद आवाज दी है, बदबख्त। दोस्तों, तभी बाबा जी ने कुछ पढ़ना शुरू किया। लोगों ने देखा कि उस औरत की बुलंद चीखें उठना शुरू हो गईं और उसकी दुम पर आग सुलगने लगी। वो तड़पने लगी। साबिर पिया सरकार जलाल में आ चुके थे। उसने उनसे माफिया मांगना शुरू कर दी, ढोंग करने लगी, मगर बाबा जी ने कहा कि अगर बात मेरी जात के नुकसान की होती तो मैं माफ कर देता, मगर तूने मेरे अल्लाह के घर में आकर गुस्ताखी की है, अब तो तू जहन्नम में चलेगी। दोस्तों, देखने वालों ने देखा कि वो औरत आनन फानन ही जलकर भस्म हो गई। लोग बाबा जी से मुतासिर हुए, पर बाबा जी साबिर पिया ने कहा कि कलिमा हक सिर्फ अल्लाह का पढ़ो और जाओ अपना उम्रा मुकम्मल करो, कि ये होना भी तय था कि काफिरों को इबरत मिल पाए। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि बुजुर्गान दीन को अल्लाह ताला की जानिब से ही करामात अता होती हैं, और साबिर पिया कलेरी रहमतुल्लाह अलैह के वाकयात तो किताबों में दर्ज हैं, जो शायद आपने पढ़े हों। आइए कुछ तफसील हम साबिर पिया के हवाले से आपको बताते हैं। हजरत साबिर सरकार एक बहुत जलाल की तबीयत रखने वाले बुजुर्ग थे, और जिन वाकयात का जिक्र हम कर रहे हैं यहाँ वो बिल्कुल सही है।
جلال کا مطلب جو لوگ سمجھتے ہیں صرف وہی اس بات کو تسلیم کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں اللہ والوں کی محبت عطا کرے۔ حضرت علاء الدین علی احمد صابر کلیری رحمت اللہ علیہ 11 ربیع الاول 592 ہجری کو افغانستان کے شہر ہرات میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد کا نام عبداللہ تھا جو بڑے متقی، صاحب دل اور بافیض بزرگ تھے۔ آپ کی والدہ ماجدہ بی بی ہاجرہ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی سگی بہن تھیں۔ آپ کے والد کے انتقال کے بعد آپ کی والدہ آپ کو لے کر ہرات سے اجودن یعنی پاک پتن میں حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور حضرت علاء الدین علی احمد صابر کلیری کو بابا فرید کے سپرد کرتے ہوئے فرمایا کہ اب اس بچے کی پرورش و تربیت آپ کریں۔ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر نے بچے کی صورت دیکھتے ہی فرمایا یہ بچہ بڑا ہو کر اولیاء وقت میں سے ہوگا اور ایک دنیا اس سے فیض یاب ہوگی۔ بابا فرید نے خود آپ کو تعلیم دینا شروع کی۔ آپ کی ذہانت کا کمال تھا کہ آپ نے 3 سال کے اندر ہی تمام علوم ظاہری حاصل کر لیے۔ 3 برس کے بعد آپ کی والدہ بھائی سے یہ کہہ کر ہرات واپس چلی گئیں کہ آپ بھانجے کو علوم باطنی میں بھی کامل کر دیجئے اور کوئی تکلیف نہ ہونے دیجئے گا۔ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کو بہن سے بہت زیادہ محبت تھی۔ حضرت بابا فرید نے بہن کے سامنے ہی بھانجے کو مرید کر کے تقسیم لنگر کا کام حضرت علاء الدین علی احمد صابر کلیری کے سپرد کیا۔ حضرت علاء الدین علی احمد صابر کلیری کی عمر گو کہ کم تھی، مگر پھر بھی آپ نے یہ اہم کام نہایت خوش اسلوبی کے ساتھ انجام دیا۔ ایک عرصے کے بعد جب آپ کی والدہ ماجدہ واپس آ کر آپ کو دیکھتی ہیں تو آنکھوں سے آنسو نکل پڑتے ہیں۔ آپ سوکھ کر کانٹا ہو گئے تھے۔ بھائی سے جا کر شکوہ کیا تو حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر نے فرمایا کہ تم خود گواہ ہو کہ تمہارے سامنے ہی میں نے تقسیم لنگر کی خدمت اس کے سپرد کی تھی۔ حضرت علاء الدین علی احمد کلیری سے پوچھا گیا تو آپ نے جواب دیا کہ آپ نے تقسیم لنگر ہی کا مجھے حکم دیا تھا، یہ کب فرمایا تھا کہ اس میں سے کھا بھی لینا؟ یہ جواب سن کر ماموں پر وجد کی کیفیت طاری ہو گئی اور آپ نے شفقت سے فرمایا علاء الدین صابرست، اور اسی وقت سینے سے لگا کر خدا جانے کیا کیا عطا فرما دیا۔ اس کے علاوہ بھی آپ کی مجاہدیں اور کرامتیں اس درجہ شدید صبر آزما تھیں کہ انہیں سن کر حیرت ہوتی ہے۔ کثرت مجاہدہ اور فاقوں نے آپ کی طبیعت میں بہت ہی قہر و جلال پیدا کر دیا تھا۔ ایک دن حضرت علاء الدین علی احمد صابر کلیری کی والدہ نے حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر کو آپ کی بیٹی سے علاء الدین صابر کلیری کی شادی کی بات کی تو بابا فرید نے فرمایا کہ علاء الدین صابر کو شادی اور بیوی کا ہوش نہیں ہے، لیکن بہن نہیں مانی اور بھائی سے رشتے پر اصرار کرتی رہی۔ آخر بابا فرید نے بہن کے جذبات کا احترام کرتے ہوئے اپنی بیٹی خدیجہ بیگم کے ساتھ حضرت علاء الدین علی احمد صابر کا نکاح پڑھوا دیا اور آپ نے دلہن کو اپنے حجرے میں دیکھا تو دریافت کیا تم کون ہو؟ خدیجہ بیگم نے جواب دیا آپ کی بیوی ہوں۔ آپ نے فرمایا جب ہم خدا کے ہو چکے تو پھر ہمیں غیر کی کیا ضرورت رہی؟ اور جب آپ نے نظر ڈالی تو دلہن کے جسم میں آگ لگ گئی۔ صبح کو ماں آئی تو بہو کو راکھ دیکھ کر غصے میں کہا کہ میں تمہارے ماموں کو کیا جواب دوں گی؟ انہیں بھی فوراً بخار آ گیا اور کچھ روز بعد وصال فرما گئیں۔ اس کے بعد آپ جو حجرے میں داخل ہوئے تو پورے 9 سال اندر ہی رہے اور باہر نہیں نکلے، نہ کچھ کھایا نہ پیا۔ 9 برس کے بعد حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر جب حضرت مخدوم کے حجرے میں صبح کے وقت گئے تو دیکھا کہ آپ استغراق کے عالم میں ہیں، بے حس و حرکت بیٹھے ہیں۔ آپ کے کان میں 7 مرتبہ الاللہ بلند آواز سے کہا، ہوش میں آ گئے اور مرشد کو سامنے دیکھ کر قدم چومے اور آداب بجا لائے۔ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر نے آپ کو باہر لا کر خرقہ خلافت عطا کیا اور سند لکھی اور اس میں اعظم کی تعلیم دی۔ حضرت بابا فرید نے سند لکھ کر فرمایا کہ میں کلیر شریف کا علاقہ تمہارے سپرد کرتا ہوں، وہاں تکبر و غرور و گمراہی کا ایک طوفان عظیم برپا ہے، وہاں پہنچ کر خلق خدا کو ہدایت کرو اور اسلام کو تقویت پہنچاؤ۔ چنانچہ آپ نے اپنے مرشد کے حکم کے مطابق وہاں پر دین اسلام کا کام کرنا شروع کر دیا۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی۔